अस्सलाम वालेकुम। एशिया 41 न्यूज के साथ मैं हूँ आपकी मेजबान अमना अब्बास। खबर शामिल करते हैं बखर से। हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद रेहान के मुताबिक जिला बखर डीपीओ मोहम्मद नवीद की हदायत पर स्मगलिंग की रोकथाम के लिए दाखिली और खारजी रास्तों पर सख्त चेकिंग बैनुल सूबाई दाजल चेक पोस्ट ने 3050 लीटर ईरानी डीजल की स्मगलिंग की कोशिश नाकाम बना दी, जिसे कानूनी कार्रवाई करने के बाद कस्टम हुक्काम के हवाले कर दिया गया। तफसीलात के मुताबिक डीपीओ बखर की हदायत पर स्मगलिंग की रोकथाम के लिए जिला बखर के दाखिली और खारजी रास्तों पर चेकिंग का सिलसिला जारी है। इंचार्ज चेक पोस्ट दाजल अमीर हुसैन एसआई बमा टीम ने केपीके से सुबह पंजाब ईरानी डीजल की स्मगलिंग को नाकाम बना दिया। 3050 लीटर ईरानी डीजल को कब्जे में लेकर कार्रवाई के बाद कस्टम हुक्काम के हवाले कर दिया। डीपीओ बखर का कहना है कि स्मगलिंग करने वालों के खिलाफ आहनी हाथों से निपटा जाएगा, जबकि एक और कार्रवाई में दौरान तलाशी एक पिस्टल 9mm बजरिया फर्द कब्जा पुलिस में लेकर तकमील फर्द की मुकदमा दर्ज रजिस्टर किया, जबकि एक गाड़ी जेर दफा 550 में बंद की। नॉन कस्टम सामान स्मगलिंग करने वालों के साथ किसी भी किस्म की कोई रियायत नहीं बरती जाएगी। मजीद सिक्योरिटी के पेश नजर चेक पोस्ट दाजल और पतनहाय पर पुलिस ने सख्त चेकिंग के सिस्टम को मरबूत किया हुआ है। किसी भी सूरत हाल से निपटने के लिए तमाम तर वसाइल बरोए कार लाए जा रहे हैं। इसके साथ ही एक और खबर शामिल करते हैं दरिया खान से। हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद रेहान के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर बखर डॉक्टर नूर मोहम्मद अवान और असिस्टेंट कमिश्नर दरिया खान जिशान शरीफ कैसरानी के अहकाम पर म्यूनसिपल कमेटी दरिया खान में मसीही मुलाजमीन के लिए क्रिसमस डे के मौका पर एक तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें क्रिसमस केक काटा गया। मसीही मुलाजमीन ने भरपूर शिरकत की। एमसी फाइनेंस ऑफिसर अरसलान बाबर ने मसीही मुलाजमीन के हमरा केक काटा। इस मौका पर उन्हें मुबारकबाद दी गई और वतने पाकिस्तान की सालमियत और बका के लिए खसूसी दुआ की गई। मसीही मुलाजमीन ने क्रिसमस डे के मौका पर एमसी दरिया खान की तरफ से खसूसी तौर पर एक तकरीब का इनेकाद को सराहा और हमारी खुशियों में शरीक होकर हमें अपना होने का सबूत दिया। हम तहे दिल से डीसी बखर, एसी दरिया खान और एमसी इंतजामिया दरिया खान के शुक्रगुजार हैं। इसके साथ ही एक और खबर शामिल करते हैं बखर से। हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद रेहान के मुताबिक अवामी खिदमत महाज ग्रुप की सरबराह जफर खान ढांडला की क़यादत में छक्कों की बरसात करते हुए इलेक्शन कमीशन कैंपेन जोरों शोर से जारी। साबिक चेयरमैन जिला कौंसल सईद परवेज अली खान ढांडला, साबिक सूबाई वज़ीर स्पोर्ट नईमुल्लाह खान शहानी, डॉक्टर मोहम्मद अफजल खान ढांडला और मोहम्मद जियाउल्लाह खान ढांडला और दीगर ग्रुप हमायदीन की कोशिशों से हल्का के मुख्तलिफ बिरादरियां, अहम शख्सियात और धड़े अवामी खिदमत महाज ग्रुप में शामिल हो रहे हैं। गुज़िश्ता रोज दरबार शाह सैयद अली से नवानी ग्रुप को जोरदार झटका लगा, जब नवानी ग्रुप के दरेना साथी 100 से जायद वोट बैंक रखने वाला खानदान नवानी ग्रुप को खैराबाद कहकर अवामी खिदमत महाज में शामिल हो गया। इस मौका पर मलिक हसन फराबाद शीना के साथ एक बड़े जलसे में शमूलियत इख्तियार कर ली। पीर मंसूर हुसैन शाह कुरैशी, हाजी इलियास खान ममड़ की काविशों से कुरैशी बरादरी के हाफिज पीर मंसूर शाह, अब्दुल गफूर शाह, पीर अजीज शाह, पीर अहमद हसन शाह, पीर यासीन शाह, पीर अहमद हुसैन शाह, पीर इब्रार शाह, पीर इसरार शाह, पीर वकार शाह, पीर रियाज शाह, पीर खुर्शीद शाह, पीर सकलैन शाह, पीर बाकर शाह, पीर अरसलान शाह, पीर हस्साम शाह, मोहम्मद नवाज शाह, नासिर शाह, पीर मूसा शाह, पीर कमर शाह, पीर मुदस्सर शाह ने अपने अजीजों कारिब रिश्तेदार दोस्त अहबाब समेत अवामी खिदमत महाज ग्रुप में शामिल हो गए। इस मौका पर मलिक हसन फराबाद शीना ने तमाम अफराद को खुशामदीद कहा और साथ देने की यकीन दहानी पर शुक्रिया अदा किया। इसके अलावा मौजा झांगी, राम खाने वाले की छीना बरादरी और मेनकेरा की रहमानी बरादरी के सैकड़ों वोटर्स ने अलहदा नवानी ग्रुप को अल्लाह हाफिज कहते हुए अवामी खिदमत महाज ग्रुप में शमूलियत इख्तियार कर ली और बहुत जल्दी बड़े जलसे देने का ऐलान किया। पीपी 93 यूनियन कौंसल मिलांवाली झोंक सामटिया की सामटिया बिरादरी ने अवामी खिदमत महाज ग्रुप में शमूलियत का ऐलान कर दिया, जिनमें नुमाया शख्सियात आसिर सामटिया, जावेद इकबाल सामटिया, साजिद सामटिया, नासिर सामटिया, हबीब सामटिया, हाफिज रबनवाज सामटिया, मलिक सत्तार सामटिया, जफर पहनूर, मुमताज हुसैन, हाजी इजाज हुसैन सामटिया, अजीज सामटिया, अल्लाहदाद सामटिया, समर अब्बास सामटिया, समीउल्लाह सामटिया, अजीज तारिक, सुफियान सामटिया, मलिक साद सामटिया, नजीबुल्लाह सामटिया और दीगर शामिल थे, जिन्होंने न सिर्फ शामिल होने पर बल्कि भरपूर इलेक्शन कैंपेन चलाने की मुकम्मल यकीन दहानी कराई। इसके अलावा हल्का NA 92 से दर्जनों बिरादरियों, धड़ों और अहम शख्सियात ने भी अवामी खिदमत महाज ग्रुप में शमूलियत इख्तियार कर ली।
اس کے ساتھ ہی ایک اور خبر شامل کرتے ہیں دریا خان سے۔ ہمارے بیورو چیف رانا محمد ریحان کے مطابق پاکستان مسلم لیگ نون کے سٹی صدر ملک عثمان کے گھر بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح، سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف اور امیدوار MNA حلقہ NA 91 عبدالمجید خان کھنان کھیل کی برتھ ڈے کے کیک کاٹے گئے، جبکہ تقریب کے مہمان گرامی PMLN کے امیدواران حلقہ NA 91 کے عبدالمجید خان کھنان کھیل اور ان کے اتحادی PP 90 کے امیدوار MPA ملک نذر عباس کہاوڑ تھے۔ سٹی صدر PMLN سٹی دریا خان ملک عثمان نے اپنے خطاب میں کہا کہ میاں محمد نواز شریف نے ملک کو ترقی کی راہوں پر گامزن کیا، ان کے دور میں خوشحالی ترقی کی منازل طے کرتی ہوئی، جبکہ زاہد ریاض کمبو نے اپنے خطاب میں کہا کہ ہنستے بستے ملک میں لاڈلے کو مسلط کرنے والوں نے دیکھا کہ کس طرح لاڈلے خان نے ملک کی معیشت کو تباہ کیا، نوجوان نسل کو گمراہی کے راستے پر لا کھڑا کیا۔ اب قائد میاں نواز شریف کو اس لیے ووٹ دینا ہے کہ وہ اقتدار میں آ کر ملک کی خوشحالی کی راہ پر گامزن کر سکیں، جبکہ ملک تنویر اقبال کہاوڑ نے اپنے خطاب میں کہا کہ ہم عبدالمجید خان کے ممنون و مشکور ہیں جنہوں نے ہمیں مسلم لیگ نون میں شامل کیا۔ کہاوڑ خاندان پہلے بھی یہاں کی عوام کی خدمت کر چکا ہے جو کسی سے ڈھکی چھپی نہیں، جبکہ امیدوار حلقہ PP 90 ملک نذر عباس کہاوڑ کا کہنا تھا کہ یہاں کی عوام کی ہمیشہ خواہش رہی کہ ان کا MPA ہوم ٹاؤن سے ہو، مگر اس سے قبل بھی ایک مرتبہ مرید قریشی MPA بنا، مگر بدقسمتی سے کسی بھی کام کے سلسلے میں آنے والوں کو اس نے اپنے سرداروں سے رکا لانے کا کہا۔ ترقیاتی کام تو دور کی بات، چھوٹے موٹے کاموں کے لیے بھی سرداروں کی ناراضگی سے ڈر کر کسی کا کوئی کام نہ ہو سکا۔ ہم پہلے بھی خدمت کر چکے، عوام نے ہم پر خوب اعتماد کیا، میرے ہوتے ہوئے عبدالمجید خان کھنان کھیل کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہوگی، دن رات عوام کی خدمت تن من سے بازی لگائیں گے، ترقی کی راہیں تب کھلیں گی جب ہم ہوم ٹاؤن سے MNA منتخب ہوگا، ورنہ اس سے قبل پکھے واس آئے اور گئے، مگر مسائل جو کہ تو ہیں۔ PMLN NA 91 کے امیدوار MNA عبدالمجید خان کھنان کھیل نے دوران خطاب کہا کہ امیدوار سابقہ ادوار میں دریا خان کلور کوٹ کے لیے سوئی گیس لائے، کلور کوٹ ڈیرا پل چاندنی چوک یونیورسٹی منظور کرائی، مگر بدقسمتی سے حکومت جاتے ہی لاڈلے خان کے چہیتوں نے یونیورسٹی سرائے مہاجر منتقل کرا دی۔ ظفر خان کھنان کھیل پل کا کام جو مکمل ہو چکا تھا وہ رک گیا، سوئی گیس منصوبہ جس کا مین لائن ورک مکمل تھا وہ بھی انتقام کی بھیڑ چڑھ گیا۔ میاں شہباز شریف کے دور اقتدار آتے ہی کلور کوٹ میں بھی دریا خان کی طرح گریڈ اسٹیشن منظور کرایا جو پایہ تکمیل کو پہنچنے والا ہے۔ لاڈلے خان کے دور اقتدار میں سرکاری سیٹیں نہ آنے پر اکثریت اوریج ہو چکے، اس لیے اقتدار میں آ کر ضلع بکھر کو ٹیکس فری زون لگوائیں تاکہ انڈسٹریل زون بنے ہوئے سوئی گیس منصوبوں کو پایہ تکمیل تک پہنچا کر گھر گھر سوئی گیس کنیکشن آن ہوں گے۔ اپنے بزرگوں کی سنت پر عمل پیرا ہوتے ہوئے شیخ ثناء اللہ جی ہفتہ 10 دن دریا خان میں سٹے کر کے کیمپین کریں تاکہ دن رات میں مضافات جبکہ شام سے رات گئے تک شہر کو ٹائم دے سکیں۔ چچا ظفر خان بھی اس طرز پر کیمپین کرتے تھے۔ تمام لوگ ہمارے امیدوار ملک نذر عباس کہاوڑ کی کیمپین کو ابھی سے شروع کر دیں، ہر دروازے پر دستک دیں تاکہ مجھ سے زیادہ بہتر نتائج ہمارے اتحادی امیدوار کے ہوں۔ میاں نواز شریف کے اقتدار میں ہی ملک خوشحالی ترقی کی راہیں طے کر سکتا ہے۔ اب ترقی خوشحالی کا وقت آن پہنچا ہے، اب شیر کا نشان کی ملک کو خوشحالی کی راہوں پر گامزن کرے گا۔ اور آخر میں عبدالمجید خان کھنان کھیل نے بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح، خوشحالی ترقی امن کے وزیر اعظم میاں نواز شریف اور اپنی سالگرہ کے کیک کاٹے گئے۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور خبر شامل کرتے ہیں بکھر سے۔ ہمارے بیورو چیف رانا محمد ریحان کے مطابق مخالفین کے بوکھلاہٹ پر مبنی بیانات ثابت کر رہے ہیں کہ انہوں نے الیکشن سے قبل ہی اپنی تیسری مسلسل شکست قبول کر لی ہے۔ مخالفین اب الٹی گنتی گننا شروع کر دیں۔ ضلع بکھر کی عوام مخالفین کے ناپاک عزائم کو جان چکی ہے۔ الیکشن بلند و بانگ دعووں سے نہیں بلکہ ووٹنگ پاور سے جیتے جاتے ہیں اور ووٹرز کی قوت الحمدللہ عوامی خدمت محاذ کے ساتھ ہے۔ ان خیالات کا اظہار عوامی خدمت محاذ کے امیدواران قومی صوبائی اسمبلی ڈاکٹر محمد افضل خان ڈھانڈلہ، نعیم اللہ خان شاہانی، ملک غضنفر عباس چینا اور محمد ضیاء اللہ خان ڈھانڈلہ نے حلقہ میں مختلف تقریبات سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا کہ انشاءاللہ انتخابات میں عوامی خدمت محاذ کے تمام امیدوار بھاری اکثریت سے کامیاب ہوں گے۔
इस मौका पर अवामी खिदमत महाज के उम्मीदवार सूबाई असम्बली नईमुल्ला खान शहानी का कहना था कि अवामी खिदमत महाज अवामी समुंदर का दूसरा नाम है और अल्हम्दुलिल्लाह न सिर्फ मुख्तलिफ धड़े बिरादरियां और अहम शख्सियात रोज बरोज हमारे साथ शामिल हो रहे हैं, बल्कि जगह जगह हमारा वालेहाना और जबरदस्त इस्तकबाल इस बात का सबूत है कि हमारी अवामी खिदमत महाज ही जिला बखर का सबसे बड़ा सियासी ग्रुप है, जिस पर वो दिल की अथाह गहराइयों से तमाम वोटर्स, वोटर अमायदीन, चेयरमैन, वाइस चेयरमैन, कौंसलरान वगैरह का शुक्रिया अदा करते हैं। मलिक गजनफर अब्बास शीना ने खिताब करते हुए कहा कि थल ने आज साबित कर दिया कि थल हमारा है, किसी के बाप की जागीर नहीं। मुखालफीन ने 25 साल पर थल पर हुकूमत की हेल्थ और तालीम के मंसूबा जात से मासूम आवाम को महरूम रखना उनकी घिनौनी साजिश थी। कहीं यहाँ के नौजवान शऊर पाकर उनके सामने खड़े न हो जाएं। मैं मुखालिफ जाली डिग्री होल्डर सियासतदानों को चैलेंज करता हूँ कि वो आवाम को धमकियां और बदअखलाकियात की बातें किए बगैर 30 मिनट की तकरीर स्टेज पर ऐसी करें जिसमें अपने तालीम, सेहत के मंसूबाजात बताएं। उनके जालमाना और करप्शन भरे दौर में थल के अस्पताल, डॉक्टर और मेडिसिन से महरूम होते थे और ये अपनी शहाना और जालमाना इक़्तिदार के मजे लाहौर बैठकर लेते और यहाँ उनके रखे हुए सफेद पोश थाना और जेल की सियासत से अवाम पर मुजालिम ढाते रहे। अब भी उनकी तकारीर सुने, किसी तकरीर में प्लाई मंशूर नहीं, वही अंदाज है। इंशाल्लाह इस बार अवाम उनका वो हशर करेगी कि मुखालफीन थल का रुख करने से खौफ खाएंगे। अब तक के लिए इतना ही काफी है। मिलते हैं अगले बुलेटिन में, हमारे साथ रहिएगा। अल्लाह हाफिज।